यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों के अंदर अभी ईमान दाखिल हुआ ही नहीं है। अगर तुम्हारे दिलों के अंदर ईमान दाखिल हो जाए तो फिर अस्सलातु खैरुम मिनन नौम पर तो मस्जिद में ना आ जाए, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह पर तो अपनी कुर्सी अपनी दुकानदारी ना छोड़े, अपने बाग को ना छोड़े, अपने खेतों को ना छोड़े, ये हो नहीं सकता है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अगली आयत में कहा, बड़ी बेहतरीन आयत, मैंने आपको पहले ही कहा कि मैं कुरान की रोशनी में कुरान की रोशनी में अल्लाह के नबी की सीरत बयान करूंगा। फिर हम देखेंगे, हम आज बड़े खुश हो रहे हैं, अल्लाह के नबी आए, अल्लाह के नबी ने हमें क्या दिया है, जरा हम खुशी मनाने के अहल है भी कि नहीं। अब हम देखेंगे, कुरान ने कहा मैं तुम्हारे ईमान को चेक करता हूँ, वलम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों के अंदर अब ईमान दाखिल नहीं हुआ है, अब मैं चेक करता हूं अगर तुम्हारा दावा सही है कि नहीं है। मैं देखता हूं, तुमने कहा ईमान दाखिल हो चुका है, अब मैं दिखाता हूं तुम्हें ईमान। कुल का 8 मोहब्बतें एक साइड अल्लाह तबारक व तआला ने रखी और दूसरी साइड अल्लाह तबारक ने 3 मोहब्बतें रखी। कहा तराजू में जाओ, तराजू में तोलो इनको, मैं देखता हूं कौन सी मोहब्बत तुम्हें सामने आती है। कहा कुल इनकान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम, का मैं देखता हूँ तुम एक साइड अपने माँ बाप को रखो, एक साइड अपने बच्चों को रखो, अपने भाइयों को रखो, अपनी बीवियों को रखो, अपने रिश्तेदारों को रखो और अपने अमवाल को, अपने माल को रखो। उस माल को, जो माल तुमने बड़ी जो है वो मेहनत से कमाया हुआ माल, उसको रखो, और वो तिजारत, वो नौकरी, वो मुलाजमत, उसको एक साइड रखो, वो दुकानदारी एक साइड वो रखो, और उस मुलाजमत, उस दुकानदारी, उस तिजारत का कह रहा अल्लाह तबारक तखशौन कसादहा, जिसका तुम्हें चले जाने का, नुकसान का खौफ होता है कि नौकरी चले न जाए, कि मेरी दुकानदारी ख़त्म न हो जाए, कहीं मेरी जो है वो मुझे डिसमिस न कर लिया जाए। और कहा व मसाकिन तरज़ौनहा, और जो बड़े बड़े मोहल्लात बना के रखे हैं, इन मोहल्लात में तुम राजी बैठे हुए हो। एक साइड 8 मोहब्बतें रखो, दूसरे साइड अहब्बु इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, मैं तुम्हें देखता हूँ तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है कि नहीं, तुम्हारे अंदर अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान है कि नहीं। अगर ईमान होगा, अब अल्लाह में इस गौर से इस बात को आप सुनेंगे, अगर तुम्हारे अंदर ईमान होगा, इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर तुम्हारे अंदर ईमान होगा तो वह जिहादिन फी सबीलिही, फिर तुम अल्लाह के रास्ते में, निकलो अल्लाह के रास्ते में, निकलो अल्लाह के रास्ते में। मैं देखता हूं तुम्हें कौन सामने आ जाता है। अगर तुम्हें बीवी सामने आती है, तुम्हारे बच्चे सामने आते हैं, तुम्हारे पड़ोसी, तुम्हारे रिश्तेदार सामने आ जाते हैं, हाय रिश्तेदारों के सामने कैसे दाढ़ी लेकर चला जाऊंगा, कैसे टोपी पहन के चला जाऊंगा, कैसे मैं आज समाज के अंदर जाऊंगा, कैसे सोसाइटी के अंदर जाऊंगा, ये जाओ शलवार टखनों से ऊपर टोपी लगाकर कैसे चला जाऊंगा। मैं वो जिहादिन फी सबीली, मैं देखता हूं अल्लाह के रास्ते में निकल जाओ। यहाँ पर अगर अभी कहा जाए चलो उठाओ, कौन है जो 1 साल के लिए अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए तैयार है? कौन है जो 4-4 महीने अल्लाह के रास्ते में देने के लिए तैयार है? कौन है जो 1 चिल्ला देने के लिए अल्लाह के रास्ते में तैयार है? अब क्या बागात भी हमने उतार लिए, हमने खेतों के फल फसल भी जो है अपने घरों में जमा कर लिए है, अब हम घरों में बैठे रहेंगे? अब हम दुकानों पर और बाजारों में जाकर जो है वो सिर्फ एक दूसरे के खिलाफ चुगलियां करेंगे? आओ हम क्यों नहीं जरा निकलते हैं 3-3 दिन के लिए, जरा निकलते हैं चिल्ले के लिए, निकलते हैं साल के लिए, 4 महीने के लिए अल्लाह के रास्ते में। अगर अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत होगी, अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत होगी, वो निकलेगा। जब अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत होगी, अगर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के आड़े तुम्हारी दुकानदारी आ गई, अगर अल्लाह के रास्ते में निकलने में आड़े तुम्हारी माँ बाप की मोहब्बत आ गई, तुम्हारे हमसायों की मोहब्बत आ गई, तुम्हारी मार्केटिंग की मोहब्बत आ गई, तुम्हारी तिजारत नौकरी की तुम्हें मोहब्बत आ गई, समझ लेना कि तुम्हारे वलम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, तुम्हारे अंदर हकीकतन वाकई भी ईमान दाखिल नहीं हुआ है। ये अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं।
اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنے اندر، اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھنا ہے کیا واقعی میرے اندر ایمان آیا بھی ہے کہ نہیں۔ میں ایمان کا دعویٰ کر رہا ہوں، ایمان کا دعویٰ الگ ہے اور ایمان کی حقیقت الگ ہے۔ کیا ایمان کی حقیقت میرے اندر آئی ہے کہ نہیں؟ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کا دعویٰ کرتا ہوں، ذرا مجھے اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے کہ نہیں؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، سب سے زیادہ اس کو اللہ اور اس کے رسول سے محبت، اللہ سے محبت ہوتی ہے، اللہ کے بعد اس کے رسول سے محبت ہوتی ہے۔ اب میں دیکھتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں، یہ میری بات نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں کن سے زیادہ محبت ہے۔ ذرا تمہیں تمہارے ماں باپ سے زیادہ محبت ہے؟ اللہ کے سامنے اللہ کا حکم آیا، اللہ کا حکم آیا کہ انفروا خفافا وثقالا، نکلو اللہ کے راستے میں، جس بھی پوزیشن میں ہو، جس بھی پوزیشن میں ہو، اللہ کے راستے میں نکل جاؤ، اللہ کے راستے میں نکل جاؤ، نکل جاؤ تبلیغ، اس دین کی تبلیغ کے لیے، اس دین کی تبلیغ کے لیے نکل جاؤ اللہ کے راستے میں، جس بھی پوزیشن میں ہو۔ ذرا میں دیکھتا ہوں آج تمہاری ماں باپ کی محبت، تمہارے بھائیوں کی بہنوں کی محبت، اور تمہارے بیوی بچوں کی محبت، تمہارے رشتہ داروں کی محبت سامنے آ جائے گی، تمہارے مال و متاع کی محبت تمہارے سامنے آ جائے گی، ان بڑے بڑے محلات کی محبتیں سامنے آ جائیں گی۔ اگر یہ سامنے رکاوٹ بن گئی، سمجھنا پھر ہم اس محبت میں واقعی ہم محبت کے حقدار نہیں ہیں، ہم جو محبت کے دعوے دار ہیں ہم صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ فرمایا کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل صاف الفاظ میں فرما دیا، متفق علیہ، حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تمہیں سب سے زیادہ محبت اللہ سے کس سے ہونی چاہیے؟ اپنے والدین سے زیادہ، اپنے بیوی بچوں سے، تمام لوگوں سے زیادہ۔ جب تک اللہ اور اس کے رسول کو محبوب نہیں ٹھہراتے تب تک تم ایمان کے دعوے کے اندر سچے نہیں ہو۔ وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ، تب تک تمہارے دل کے اندر حقیقی ایمان داخل نہیں ہوا ہوگا۔ یہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں پریکٹیکلی چیک کرنا چاہ رہے ہمارے ایمان کو۔ میں دیکھتا ہوں ذرا تمہارے اندر ایمان ہے کہ نہیں۔ لہٰذا اب ہمیں دیکھنا ہے کہ کون 4 مہینے کے لیے نکلتا ہے، کون سال کے لیے نکلتا ہے، کون چلے کے لیے نکلتا ہے۔ اگر ہم نکلتے ہیں تو واقعی سمجھنا چاہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت ہے، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو سب پر مقدم رکھا ہوا ہے۔ ہم جو ہے ولدہ ووالدہ وولدہ والناس اجمعین، ان تینوں ہمیں تمام چیزوں سے، جو قرآن نے 8 محبتیں گنی، ان 8 محبتوں کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی محبت۔ اب اللہ نے ایمان کو چیک کرنا ہے تو اللہ نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں تمہارے اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے کہ نہیں۔ اب اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو چیک کرنا ہے۔ دیکھو ایمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چیک کیا تو کہا میں دیکھتا ہوں تمہارے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے کہ نہیں۔ ہم نے کہا ہاں ہے۔ کہا اب میں تمہاری اس اللہ اور کے رسول پر محبت کو چیک کرتا ہوں۔ تو وہ چیک کیسے کرتے ہیں؟ کہا وہ جہاد فی سبیلی، نکل جاؤ تبلیغ کے لیے، نکل جاؤ 4 مہینے کے لیے، نکل جاؤ چلے کے اللہ کے راستے میں۔ اگر نکل گئے ہم لوگ، سمجھنا پھر اپنے ایمان کے دعوے میں سچے ہیں۔ جو ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے جس ایمان کا مطالبہ کر رہے تھے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، آپ ایمان لے آؤ اللہ کے رسول پر۔ کیسا ایمان؟ کما آمن الناس، جیسے یہ صحابہ ایمان لائے ہیں، اس ایمان کی اللہ تبارک و تعالی ہم سے جو ہے وہ ہم سے توقع کر رہے، وہ ایمان اللہ تبارک و تعالی چاہتے ہیں، لہذا ہمیں ویسا ایمان ہونا چاہیے۔